तशरीफ़ फरमा है, आप माहिर तालीम हैं डॉक्टर अब्दुल सबूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, खुश आमदीद। थैंक यू। आप मेहमानों को बहुत शुक्रिया जी, आपने आज हमें ज्वाइन किया। बड़ी अच्छी आपने बात की। स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी लेवल पे हम तीन तनाज़र में ये जिस्मानी जो सरगर्मियाँ इसको देखते हैं। जी बिल्कुल। पहला अहम तनाज़र वही जो हम बात करते हैं, वॉक करना, रन करना, स्विमिंग करना, कोई कश्ती रानी हो जाए, गार्डनिंग हो जाए, ये सारी जो फिज़िकल एक्टिविटीज़ या कोई भी और सपोर्ट, ये पहली कैटेगरी है। दूसरी कैटेगरी में आपकी दिन भर की बाकी की मसरूफियात हैं, जैसा कि आजकल बड़ी बात होती है कि आपका टाइम पर सोना और फिर टाइम पर उठना और फिर खाना खाने की रूटीन, हत्ता कि खाना खाने का आपका अंदाज और डाइटरी सारी हैबिट्स, और फिर ये कि स्क्रीन लाइफ में आप कितना टाइम गुजार रहे हैं, और फिर साथ साथ ये कि क्या सुनते हैं डेली, क्या गुफ्तगू करते हैं, कितना मुस्कुराते हैं, ये दूसरी कैटेगरी है। तीसरी अहम चीज़ बड़ी सॉफ्ट है, बड़ी लतीफ़ किस्म की, वो रिलेट करती है कि जब भी आप कोई फिज़िकल एक्टिविटी करते हैं या दरमियानी नौयत की कोई सरगर्मी कर रहे हैं, तो उसमें आपकी कंसंट्रेशन क्या है, आपके इमोशंस कैसे हैं, आप क्या जब जॉगिंग करते हैं तो आपकी पॉजिटिव थिंकिंग होती है या आप किसी वजह से स्केरी होते हैं या टेंशन लेके करते हैं। तो ये बड़ी सॉफ्ट सी एक फैब्रिक है। तो इन तीनों को अगर मैं इस तरह कंक्लूड करूं तो जो पहली एक्टिविटी है वो हमारे जिस्म में से खून जो ब्लड से सारे जिस्म में जाता है, इंक्लूडिंग ब्रेन जिसकी हम बात कर रहे हैं, तो ये फिजिकली फिल्टर्ड ब्लड जाएगा पहली और दूसरी एक्टिविटी में। तीसरी एक्टिविटी इतनी लतीफ है कि इससे आपका स्पिरिचुअली फिल्टर्ड ब्लड आपके ब्रेन में जाएगा। तो दिस इज हाउ कि जिस ब्रेन में फिजिकली फिल्टर्ड ब्लड और स्पिरिचुअली फिल्टर्ड ब्लड रेगुलरली जाता रहे तो वो ब्रेन फिर मिरेकल्स क्रिएट करता है। स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में पिछली अगर 2 डेकेड में देखें तो एक एजुकेशन सिस्टम में बड़ी रेवोल्यूशनरी चेंज आई, वो ये कि पब्लिक सेक्टर से वो प्राइवेट सेक्टर में शिफ्ट हो गया। अच्छा, इसकी वजह से जो बहुत बड़े बड़े स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटियाँ होती थी अब वो छोटी छोटी बिल्डिंग में समा गई। जब छोटी छोटी बिल्डिंग में समा गई तो ये जो एक्सरसाइज के, वर्जिश के और मुख्तलिफ स्पोर्ट्स के मौके थे जो स्कूलों के, कॉलेजेस के आपस में मुकाबले हुआ करते थे वो बिल्कुल नापेद हो गए। बिल्कुल ऐसे। और फिर दूसरा ये हुआ कि जब हमारी सोशल लाइफ हमारे मोबाइल ने ले ली, यानी हम इसके गुलाम बन गए जब से, तो उससे फिर जो ही वो कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से फारिग होता है तो वो अपना बाकी टाइम उसमें सर्व करता है, मोबाइल पे। बिल्कुल ऐसे। तो इसमें मैं दोबारा वही बात करूंगा कि हमें वो जो आपने बड़ी प्यारी बात की थी शुरू में कि एक हार्मनी कायम करने की जरूरत है, हम आहंगी, तो वो उन तीनों कैटेगरीज में रिक्वायर्ड है। एक तो फिजिकल एक्सरसाइज यकीनन यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में इसको रिवाइव करने की ज़रूरत है, और अगर ना हो सके तो एटलीस्ट हफ्ते में एक स्पोर्ट्स का डे हो जिसमें छोटी मोटी स्पोर्ट्स इंट्रोड्यूस करवाई जाए। हम ट्रिप्स अरेंज करते हैं उस तरह एक इसका भी शेड्यूल बना ले, एक दिन होना चाहिए कि वीक में एक दिन हमारी फिजिकल एक्टिविटीज़ हुआ करेंगी, कोई गेम्स हुआ करेंगे। जी, हमने ये की यूनिवर्सिटी लेवल पर हमने की, जैसे हाइक का हम प्रोग्राम बना लेते हैं। यूनिवर्सिटियों में मैं कोचिंग करता रहा, एक स्काउटिंग का प्रोग्राम चलता है, रोवर स्काउट्स का, उनके लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, हाइकिंग, माउंटेनियरिंग और बहुत सारी टूरिज्म के छोटे छोटे एस्पेक्ट्स है। वो हफ्ते में, महीने में एक टूर कर लिया। उनको बेसिकली मकसद ये है, देखें इसमें एक टेक्निकल पॉइंट अगर मैं यहाँ बता दूँ, ह्यूमन बॉडी जो है उसमें 37 ट्रिलियन सेल्स होते हैं और जो ह्यूमन ब्रेन है वो 100 बिलियन सेल्स हैं। अब वो जो हार्मनी कायम करनी है वो उस वक्त ही कायम होगी ये 37 ट्रिलियन सेल्स को उन तीनों कैटेगरीज में एक टाइम मैनेज करके एक्टिव किया जाए। अगर हम उन तीनों में से एक कैटेगरी को भी मिस करेंगे, यानी अभी वजीहा ने बड़ी अच्छी बात की थी, लोग फटीग समझते हैं जनरल एक्टिविटी को, उसको हम फटीग ना समझे, हम शौक से करें। अगर कुकिंग हो रही है तो शौक से हो, अगर गार्डनिंग हो रही है तो शौक से हो, और फिर ये कि बाकायदा एक जहन में रखते हुए, ये फील करते हुए, ये मैं जो जॉगिंग करता हूँ, जॉगिंग करते हुए ये ना सोचूं कि वो फलां मेरा मसला है वो कैसे हल होगा, मैं पॉजिटिव थिंकर बनूं। ये वो तीसरी किस्म थी जिसको मैंने लतीफ सी शक्ल कहा। व्हेन ऑल दीज 3 कैटेगरीज इसको हम जॉइंटली देखेंगे तो फिर हमारा दिल बेसिकली ब्लड पहुंचाता है ना सारे जिस्म में, इंक्लूडिंग हमारे ब्रेन में, तो ब्रेन में रेगुलरली फिजिकली फिल्टर्ड ब्लड भी जाएगा
اور ریگولرلی اسپرچولی فلٹرڈ بلڈ بھی جائے گا. یہ یوگا کیا ہے؟ یوگا کی ایکسرسائز یہی ہے کہ آپ کانسنٹریٹ کرتے ہیں, آپ بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں. تو ہمارا عالم یہ ہے کہ ہم کوئی بھی چیز, خوشی والے دن بھی ہم خوش نہیں ہوتے اور غمی والے دن بھی کوئی غم نہیں ہوتا. تو ایک انڈیفرنٹ سی جو کیفیت ہو گئی ہے, یہ اس وجہ سے ہے کہ ہم نے ان تینوں میں ہم آہنگی قائم نہیں کی. مطلب ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کس طرف جا رہے ہیں. جی بڑی اچھی آپ نے بات کی. یہ سب سے اہم فارمل سولوشن یہی ہے کہ اسکول, کالجز اور یونیورسٹیز کے لیول پر ایک بڑا امپورٹنٹ سبجیکٹ تھا فزیکل ایجوکیشن. وہ کافی عرصے سے وہ اب یونیورسٹیوں میں نہ پڑھایا جا رہا ہے, نہ اس لیول پر کسی آفیسر کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. ہم ضروری نہیں سمجھ رہے, ہاں جی, جبکہ بہت ضرورت ہے. تو وہ جو پی ٹی والا سارا سلسلہ تھا وہ اس سے لنکڈ تھا, جو اسکاؤٹنگ تھی وہ سارا اس سے لنکڈ تھا. ایک تو فارملی یہ ضروری ہے. انفارملی میں یہ کہوں گا کہ ایک ماس لیول پر کمپین کی بلکہ کنٹری لیول پہ موومنٹ کی ضرورت ہے, اور الحمدللہ یہ سچ ٹی وی نے اس پروگرام کے توسط سے اس کا آغاز کر دیا ہے. تو یہ جو ہماری جسمانی سرگرمیاں ہیں کس طرح ریلیٹ کرتی ہیں, اس کے لیے جو سب سے اہم پوائنٹ ہے, لوگوں کو, بچوں کو, بڑوں کو یہ سمجھایا جائے, کنونس کیا جائے اس کمپین میں کہ بھئی اللہ کے بندے آپ اشرف المخلوق ہو, آپ اشرف المخلوق ہونے کے ساتھ ساتھ یونیک ہو, آپ دنیا میں بالکل ایک منفرد قسم کے شخص کے طور پہ کام کر رہے ہیں. تو آپ نے زندگی کا ہر لمحہ بھرپور طریقے سے جینا ہے. تو بھرپور طریقے سے جینے سے مراد یہی ہوگی کہ وہ اپنی جسمانی سرگرمیاں بھی کرے, اپنی باقی روزمرہ کی ایکٹیویٹیز بھی کرے, اپنے آپ کو اسپرچولی اسٹرانگ بھی کرے. ان تینوں چیزوں میں ہم آہنگی رکھے. پھر جب یہ کام وہ کرے گا اور زندگی کو بڑے چاؤ سے گزارے, کسی چیز کو ٹینشن لے کے نہ گزارے. اگر وہ سیر کر رہا ہے تو پورا شوق ہو, اگر کوئی سپورٹس کی ایکٹیویٹی کر رہا ہے تو پوری کنسنٹریشن ہو, اور اگر وہ اسپرچول ڈومین میں ہے تو پھر کوئی نیگیٹو تھنکنگ نہ آئے اس کے مائنڈ میں. اگر یہ پورا پیکج لے کر وہ چلے گا, اس کی اویئرنیس کریٹ کی جائے, اور اس کو تھوڑا سا ہم نے مائکرو لیول پر ٹیسٹ بھی کیا, تو اس کے بڑے اچھے نتائج آ رہے ہیں جب ان کو اکٹھے لے کے چلتے ہیں. صحیح. پھر دوسری اہم چیز یہ کہ ان کو ریگولرلی کسی نہ کسی ایکٹیویٹی میں انگیج کرنا بہت ضروری ہے فارمل لیول پہ. جو اس کو پتا ہو کہ میں نے فلاں ویک میں یہ ایکٹیویٹی کرنی ہے, پورا اس کا کیلنڈر بن جائے سال بھر کا, اور اس کو یہ کنونس کیا جائے کہ دیکھو تمہاری جو یہ باڈی ہے, اس باڈی کو نقصان پہنچانا یہ حرام ہے, چونکہ خودکشی حرام ہے. تو اگر اس کو اب دوسری ریورس فارم میں لے لیں, اگر آپ اپنی باڈی سے پیار کرو گے, اپنے آپ سے پیار کرو گے, تو آپ اس کی حفاظت کرو گے, آپ اس کو اچھے سے پھر گزارو گے. پھر جب آپ اس کو اس سے پیار کرنا سکھوائیں گے اس موومنٹ میں, اس کمپین میں, تو پھر اس میں چاہت پیدا ہوگی اس باڈی کو ایکٹیو رکھنے کی, اس میں ایکٹیویٹیز لانے کی. پھر وہی جب طالب علم ہوگا تو اس کا برین بہت خوبصورت ورک کرے گا, جو میں نے پہلے بات کی کہ فزیکلی فلٹرڈ بلڈ اور اسپرچولی فلٹرڈ بلڈ جائے گا. اب وہ برین میریکلز کریٹ کرے گا. بینگ اکنامکس کے ٹیچر کی حیثیت سے میں یہ کہوں گا کہ ہیلتھ اکنامکس بڑا امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے, اور دنیا میں یہ بڑی اس پہ ریسرچ ہوئی ہے کہ جوں انسان کی ہیلتھ اچھی ہوتی ہے, لیبر مارکیٹ میں اس کی لیبر ایفیشنسی, لیبر پروڈکٹیوٹی اور لیبر افیکٹونیس اس کی بڑھتی ہے. وہ ترقی یافتہ قومیں جنہوں نے آج ترقی کر کے پہلے دوسرے نمبر پر ہیں, اس میں اور بہت سارے فیکٹر تو گیون ہیں, لیکن ایک کی فیکٹر یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنی ہیلتھ پہ توجہ دی. اس ہیلتھ سے جو برین ہے وہ شارپ ہوا, اور آج وہ دنیا میں اچھی فلمز پروڈیوس کر رہے ہیں, اچھا لٹریچر پروڈیوس کر رہے ہیں. تو دس از ہاؤ, میرا تو پیغام یہی ہے, فزیکل ایکٹیویٹیز کا ہونا بہت ہی زیادہ ضروری ہے.